का हम सफर अबू बकर गली गली नगर नगर। ये जो बहस है ना कि पहले ईमान कौन लाया, मैं इस बहस को अजीबो गरीब समझता हूँ। बेवजह तो नहीं चमन की तबाहियां, कुछ बाग बाह बरको शरर से मिले हुए। कराची के अंदर बेवजह दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर का नारा नहीं लगाया गया। दमादम मस्त कलंदर अली का पहला, दमादम मस्त कलंदर अली हैदर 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 हैदर। सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब, ये सारे उनके तलामिजा हैं। हनीफ कुरैशी हो या वो कराची का इनका एक दमादम मस्त कलंदर अली का पहला नंबर लगाने वाला रफ्जी नुमा मुल्ला है, आज तक जामिया रिजविया के मोहतमिम साहब ने इनको क्यों नहीं पकड़ा? कैसे उनके लिहाज से कोई मौके वाजे दिया जाए जब खुद तैयार किए हैं? हर लिहाज से हक आप हैं। आप रिश्ते में वली होने के लिहाज से भी, आलिम होने के लिहाज से भी, फाजिल होने के लिहाज से, मुत्तकी काम से आला हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम मुहतशम सामीन व नाज़रीन, एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी दौर में एक तर्जुमान मुतरफ़िज़ा हनीफ कुरैशी नाम का एक नाम निहाद मुफ्ती भी हुआ करता था, जो कि आजकल मंजर आम से गायब है और तलाशी गुमशुदा है। 4 मुहर्रम हराम शरीफ को पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में एक मलऊन, एक बदबख्त ने ताजदार सदाकत खलीफे बिलाफस हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान अक़दस में माअज़ल्लाह तौहीन की, जिसके कुछ दिनों के बाद ही वहाँ इस्लामाबाद में ही एक प्रोग्राम किया गया जिसमें इसी तर्जुमान मुतरफ़िज़ा की तकरीर थी। जब ये वहाँ पहुंचा और इसने अवामी अहले सुन्नत के जज्बात को देखा और उनके जोशो जज्बे को देखा और ताजदार सदाकत खलीफे बिलाफस अमीर मुमिनीन हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुक़द्दस ज़ात से मोहब्बत के इजहार को देखा, तो इसने भी तकिया करते हुए शान सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बयान किया और उस मजमे आम में नारे लगवाए, जिस पे कुछ मुहिब्बीन फिल्लाह ने मुझे इसका वो क्लिप सेंड किया और कहा कि ये देखें हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये भी शान बयान कर रहा है। तो मैंने उस वक्त सिर्फ उन्हें इतना ही जवाब दिया था कि ये मौसूफ जिनका तर्जुमान है, जैसा कि वो तकिया करते हैं, ये भी तकिया ही कर रहा है। जिस पे उन्होंने मुझसे दलील मांगी थी, तो मैंने उन्हें कहा था कि वक्त आने पे मैं दलील पेश करूंगा। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो आप इसका वो क्लिप समाअत फरमाएं जिसके अंदर इसने हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान को भी बयान किया और नारे भी लगवाए। फिर इंशाअल्लाह मजीद मैं आपसे मुखातिब होता हूँ। अबू बकर ओ ये वीडियो बनाओ, ओ ये वीडियो बनाओ, ये भी तरलाइए, ये भी इस्लामाबाद है, ये भी वही धरती है। पता चले मोहम्मद अरबी के सहाबा के गुस्ताखों को, सुन्नी मरे नहीं, सुन्नी अभी जिंदा है। सिद्दीक के गुलाम मरे नहीं, सिद्दीक के गुलाम जिंदा है। सहाबा के नौकर मरे नहीं, सहाबा के नौकर जिंदा है। मुस्तफा का हम सफर अबू बकर गली गली नगर नगर। जी नाज़रीन इकराम, आपने समाअत फरमाया, लेकिन ये तस्वीर का एक रुख है। पहले आप तस्वीर का दूसरा रुख भी देख लीजिए, फिर इंशाअल्लाह उस पर मैं मजीद गुफ्तगू करता हूँ। ये जो बहस है ना कि पहले ईमान कौन लाया, मैं इस बहस को अजीबो गरीब समझता हूँ। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी अपनी किताब मतनुल कमरैन शरीफ और फतावा रज़विया शरीफ के अंदर लिखते हैं कि मौला अली वो हस्ती हैं कि जिनका जिंदगी का एक लम्हा भी कुफर में नहीं गुजरा। तो जब कुफर में थे नहीं तो इस्लाम लाने का क्या मतलब? बोलो यार खुदा के बंदो। वो एक बंदे की आंख ही हुजूर की गोद में खुले, उसको पाले मेरा नबी, तो वहां पर कुफर का तो तस्वुर ही नहीं। जब कुफर का तस्वुर नहीं तो फिर ये बहसें बड़ी अजीब हैं कि कौन कब मुसलमान हुआ, कब मोमिन हुआ। ये तो अजीब बात है। ईमान की बहस न करो, ईमान दिल की तस्दीक का नाम है। अल्लाह अकबर। अली जिस नबी की गोद में आंख खुले, उस अली को यकीन नहीं आया होगा कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। जी नाज़रीन इकराम, आपने दोनों क्लिप समाअत फरमा लिए हैं। पहले में इसका अंदाज क्या है और दूसरे में कि मैं इस तकसीम को अजीबो गरीब समझता हूं।
کہ پہلے کون ایمان لایا، پہلے کس نے اسلام قبول کیا، اور پھر میرے امام اہل سنت مجددین ملت الشاہ امام احمد رضا فاضل بریلوی قدس سر العزیز کی کتاب مطلع القمرین فی ابانۃ سبقات العمرین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ مسئلہ اس میں لکھا ہے۔ سب سے پہلے تو ناظرین کرام یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ جس کتاب کا اس نے حوالہ دیا ہے اس کتاب میں یہ والا مسئلہ جس پس منظر میں یہ بیان کر رہا ہے اس کتاب میں نہیں ہے، بلکہ وہ تنزیہ مکانۃ الحیدریہ عن وصمۃ عہد الجاہلیہ، اس میں یہ مسئلہ موجود ہے جو کہ میرے امام اہل سنت قدس سر العزیز نے بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے۔ لیکن اس ترجمان مترفزہ نے میرے امام کی جس کتاب کا نام لیا ہے تو میں امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا فاضل بریلوی قدس سر العزیز کے خادم امام جلال زیدہ شرف ہو کا ادنا سا خادم ہونے کی حیثیت سے اسی کتاب سے ہی اس کو آئینہ دکھانا چاہتا ہوں کہ جس کتاب کا نام لے کر تو نے اپنا وہ رزق چھپانا چاہا اور اپنی بدباطنی کا اظہار کرنا چاہا، میرے امام نے اس میں تمہارے اس مرض کا ہمیں علاج بتایا ہے اور تمہارے اس مرض کی تشخیص بھی فرمائی ہے۔ مطلع القمرین فی ابانۃ سبقات العمرین کا صفحہ نمبر 33 آپ دیکھ لیجئے میرے امام کیا فرماتے ہیں۔ صدر اول کے بعد مسئلہ تفضیل میں عہد قدیم سے دو مذہب تھے، اہل سنت حضرات شیخین رضی اللہ عنہما کو افضل اور علو و جاہ و رفعت پائے گاہ میں اعلی و اکمل جانتے، اور تفضیلیہ ان امور میں حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو سب پر تفوق مانتے۔ اور آگے میرے امام کیا فرماتے ہیں، یہ پیج نمبر 34 آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میرے امام فرماتے ہیں کہ مگر افضلیت کے معنی وہ تراشے جس سے ان کا مرتبہ حضرت مولا پر بڑھنے نہ پائے اور اپنا مطلب فاسد ہاتھ سے نہ جائے۔ اس فرقہ کے سامنے جس قدر دلائل قرآن و حدیث و آثار اہل بیت و اقوال علماء سے پیش کیجئے محض بے سود پڑھتے ہیں، وہ سب کے جواب میں ایک ذرا سی بات کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں تفضیل شیخین سے کب انکار ہے، ہم خود انہیں بعد انبیاء افضل البشر جانتے ہیں، مگر افضلیت کے معنی یہ ہیں نہ وہ جو تم سمجھے۔ لیجئے آدھے فکرہ میں سارا دفتر گاؤ خرد ہو گیا، کی کرائی محنت برباد ہو گئی، لہذا واجب کے اول معنی افضلیت کی تحقیق و تنقیح اور اس فرقہ جدیدہ کے اوہام کا قلع کما ہو لے۔ میرے امام نے کہا کہ یہ دو مذہب تھے شروع میں، ایک اہل سنت اور دوسرا یہ تفضیلیہ، اور اہل سنت حضرات شیخین رضی اللہ تعالی عنہما کو افضل جانتے، افضل مانتے، اور تفضیلیہ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو افضل مانتے تھے۔ اس سارے پہلے کا خلاصہ یوں سمجھ لیجئے، میرے امام قدس سر العزیز فرماتے ہیں کہ وہ تفضیلی افضلیت کا معنی وہ اخذ کرتے ہیں جس طرح کہ ان کا طریقہ واردات ہے۔ یہ تفضیلی ٹولہ یہ کہتا ہے کہ ہم حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو بعد انبیاء افضل البشر ہی مانتے ہیں، مگر ہم ولایت میں ان کو پہلا خلیفہ نہیں مانتے، بلکہ ہم ولایت میں حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کو خلیفہ بلا فصل مانتے ہیں۔ قرآن و حدیث میں یا امت کا جس پر اجماع ہے افضلیت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پر، اس کے مقابلے میں ان کا یہ خود ساختہ معنی ہے، ان کی اس موقف، ان کی اس نظریہ کی کوئی اصل نہیں ملتی، جس طرح کہ اس ترجمان مترفزہ نے کیا۔ ایک طرف تو اس نے تاجدار صداقت رضی اللہ تعالی عنہ کی شان کو بھی بیان کیا، ان کے نعرے بھی لگوائے اور خود بھی لگائے، لیکن دوسری طرف کس قدر اس نے اپنا زہر اگلا کہ جی میں اس تقسیم کو مانتا ہی نہیں ہوں، یہ میں اس کو عجیب و غریب سمجھتا ہوں۔ لیکن میرے امام اہل سنت قدس سر العزیز نے تنزیہ مکانۃ الحیدریہ عن وصمۃ عہد الجاہلیہ میں کیا لکھا ہے؟ قربان جائیں امام اہل سنت مجددین ملت الشاہ امام احمد رضا فاضل بریلوی قدس سر العزیز کی پاکیزہ سوچ اور فکر پہ کیا انداز ہے آل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم کی مقدس نفوس سے محبت کا اظہار کرنے کا۔ کہ جب آپ سے سوال کیا گیا، زید کہتا ہے کہ جناب علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم چونکہ قبل از بلوغ ایمان لائے اور نہ پہلے بت پرستی، شرک و کفر وغیرہ کے آپ مبتلا ہوئے، نیز بلحاظ حدیث شریف کل مولودی یولد علی الفطرہ، ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، یہ کہنا کہ آپ پہلے کافر تھے بعد ازاں مسلمان ہوئے صحیح نہیں، اور جملہ مذکور بنسبت آپ کے سوئے عدم میں داخل ہے۔
عمر کہتا ہے چونکہ اطفال تابع والدین کے ہوتے ہیں اور والدین آپ کے حالت کفر پر تھے، لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ پہلے علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کافر تھے، بعد ازاں مسلمان ہوئے۔ فقط اس صورت میں زید کا قول صحیح ہے یا عمر کا؟ بینو توجرو۔ یہ سید اعلیٰ حضرت قدس سر العزیز سے سوال کیا گیا اور آپ اس کا جواب کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ آپ رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قول زید حق و صحیح، قول عمر باطل و قبیح۔ آپ رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ زید کا قول صحیح ہے، حق ہے، درست ہے۔ اور مزید آپ رحمہ اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں اقول وباللہ التوفیق، میں کہتا ہوں اور توفیق اللہ تعالیٰ سے ہے۔ یہ تو ظاہر و معلوم و ثابت ہے کہ حضرت امیر المؤمنین مولا المسلمین سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الاسنا وقت بعثت سراپا برکت حضور نور سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فوراً مشرف بتصدیق و ایمان ہوئے۔ اس وقت عمر مبارک حضرت مرتضوی 8-10 سال تھی اور بالیقین جو عاقل بچہ اسلام لائے حکم اسلام میں مستقل بالذات ہے۔ سیدی حضرت علیہ رحمہ قول زید کو حق اور صحیح کہنے کے بعد اس کی تصریح فرما رہے ہیں۔ اس وقت عمر مبارک حضرت مرتضوی 8-10 سال تھی، 8-10 سال تھی، یہ سید حضرت علیہ رحمہ نے لکھا ہے۔ اور اسی کتاب تنزیہ مقارۃ الحیدریہ عن وسمۃ عہد الجاہلیہ، اس کے آخر میں کس مقدس ہستی کے بارے میں بھی لکھا۔ اس ترجمان مترفزہ نے اس تقسیم کو عجیب و غریب کہہ کر جس انداز میں اس نے خلط مبس سے کام لیا اور اپنی بد عقیدگی کو اس نے پھیلانا چاہا، کاش کہ اس جیسے ترجمان مترفزہ کو کسی اور نے نکیل ڈالی ہوتی تو کبھی بھی اس طرح کا کلام نہ کرتا، اس طرح کی گفتگو نہ کرتا۔ تو جب یہ ترجمان مترفزہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی مقدس ذات کے لحاظ سے یہ کہہ رہا تھا، اور یقیناً ایسے ہی ہے کہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک گھڑی بھی کفر میں، شرک میں نہیں گزری، جس طرح کہ میں پیش کر چکا ہوں۔ لیکن جس کتاب میں سیدی حضرت علیہ رحمہ نے حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی مقدس ذات کے لحاظ سے یہ کلام کیا ہے، اسی کتاب تنزیہ مقارۃ الحیدریہ عن وسمۃ عہد الجاہلیہ کے آخر میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی مقدس ذات کے لحاظ سے کیا لکھا ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ فرماتے ہیں 16 برس کی عمر میں حضور النور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدم پکڑے کہ عمر بھر نہ چھوڑے، اب بھی پہلوئے اقدس میں آرام کرتے ہیں۔ روز قیامت دست بدست حضور اٹھیں گے، سایہ کی طرح ساتھ ساتھ داخل خلد بری ہوں گے۔ جب حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مبعوث ہوئے فوراً بے تعمل ایمان لائے، ولہذا سیدنا امام ابو الحسن اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں لم یزل ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ بعین الرضا منہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہمیشہ سرکار اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشنودی میں رہے ہیں۔ اور آگے امام تقی الدین سبکی قدس سر العزیز ملکی کے لحاظ سے فرماتے ہیں الصواب ان یقال ان الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ لم يثبت عنه حالة كفر بالله كما ثبتت عن غيره ممن آمن وهو الذي سمعناه من اشیاخنا ومن يقتدى به وهو الصواب ان شاء اللہ تعالی۔ صحیح یہ کہنا ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق کوئی حالت کفر ثابت نہ ہوئی جیسا کہ دوسرے ایمان والوں سے متعلق ثابت ہوئی، یہی ہم نے اپنے شیوخ اور پیشواؤں سے سنا ہے اور یہی حق ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ہے میرے امام کی فکر، اور جو یہ اپنی بدعقیدگی کو ظاہر کر کے میرے امام کے کھاتے میں ڈال رہا تھا کہ امام اہل سنت قدس سر العزیز نے جو بات لکھی ہے وہ حق بات لکھی ہے، لیکن اس نے کس انداز میں خلط مبس سے کام لیا اور پھر اپنی بدعقیدگی کو کس انداز میں اس نے ظاہر کیا ہے۔ آپ نے تصویر کے دونوں رخ دیکھے ہیں اور پھر میرے امام نے کیا لکھا ہے، کیا فرمایا ہے وہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے۔ بے وجہ تو نہیں چمن کی تباہیاں، کچھ باغ باہر برق و شرر سے ملے ہوئے۔ کراچی کے اندر بے وجہ دمادم مست کلندر علی دا پہلا نمبر کا نعرہ نہیں لگایا گیا، اور پھر لگانے والا کون تھا؟ اسی ترجمان مترفزہ حنیف قریشی کا رائٹ ہینڈ اور جامعہ
रिजविया ज़ियाउल उलूम का फाजिल है, जिसने ये नारा लगाया है, दमादम बस कलंदर अली का पहला दमादम बस कलंदर अली हैदर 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 हैदर। उसने क्यों लगाया? इसने उसकी तरबियत की और फिर जामिया के अंदर उसकी तरबियत की गई है। आज हमारी ये मजबूरी बन गई है, काश के इन रफ्जियों के जो सहूलतकार हैं और जो उनके तर्जुमान हैं, इनको किसी ने लगाम दी होती और इनकी इस बातनी का पर्दा चाक किया होता तो यहां तक आज नौबत न पहुंचती। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो अपने इमाम की फिक्र का झंडा बुलंद किया है, इंशाअल्लाह हम उसको बुलंद करेंगे और जितने भी मेरे इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिदीन मिल्लत कुद्दस सिर्हुल अजीज की फिक्र को डैमेज करना चाहते हैं और रिजवियत का लिबादा ओढ़कर रफ्जियत को फैलाना चाहते हैं, हम उनका पर्दा चाक करेंगे। लेकिन नाज़रीन किराम, जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम के अंदर क्या कुछ तैयार हो रहा है। आज इंतहाई अफसोस के साथ आपके सामने मुझे ये कहना पड़ रहा है, जामिया रिजविया के वो मोहतमिम साहिब हों, सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब, ये सारे उनके तलामिजा हैं। हनीफ कुरैशी हो या वो कराची का इनका एक दमादम मस्त कलंदर अली का पहला नंबर लगाने वाला रफ्जी नुमा मुल्ला है, और यही शख्स इस जामिया रिजविया का फाजिल है और इस हनीफ कुरैशी का राइट हैंड है। आज तक जामिया रिजविया के मोहतमिम साहब ने इनको क्यों नहीं पकड़ा और इनके लिहाज से कोई वाजे अपना मौकिफ क्यों नहीं रखा कि इस तरह का जो अली का पहला नंबर का नारा लगाता है जामिया रिजविया के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं है। कैसे उनके लिहाज से कोई मौकिफ वाजे दिया जाए जब खुद ही तैयार किए हैं। आप ये देख सकते हैं, ये जामिया रिजविया के मोहतमिम साहब सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब कि जिस शख्स ने हक चार यार के नारे का इनकार किया और फिर शेर अहले सुन्नत मुहक्किक अहले सुन्नत शाहीन फिक्र रजा हजरत क़िबला मुफ्ती मोहम्मद आबिद जलाली कुद्दस सिर्हुल अजीज ने इससे मुनाजरा किया था और इसको नाको चैलेंज बुवाए थे इस अब्दुल कादिर शाह टंज भाटवी को। मौलाना ये शोर नहीं है, अगर मौजूए मुनाजरा से ये फिरार करते मौजूए जी मौजू के मुताबिक बोलना, हक चार यार पर आपने हक चार यार पर नहीं बोलना, नारा तहकीक के जवाब यार पे नहीं बोलना, फिर वही कह रहे हैं ना यार को नहीं मानते, नहीं नारा तहकीक के जवाब पर बोलना। आपने कहा हक चार यार पे नहीं बोलना, नहीं मानते हक चार यार। शोर क्यों करते आप सब यार को हक नहीं मानते? सब यार का तो मौजू नहीं रखा गया ना, सब यार का नारा नहीं लगना, यही मेरा इख्तिलाफ है। जो आपने तय किया वो ये है, सब यारों के होने में क्या, यही मेरा आपसे इख्तिलाफ है, यही मेरा आपसे इख्तिलाफ है। आप सिर्फ चार को हक कहते हैं, सबको हक कहो। आप शहबा की गुस्ताखी करते हैं, आपने हज़रत अमीर मुआविया के बारे में, हज़रत अबू सुफियान के बारे में, हज़रत हिंदा के बारे में, हज़रत उमर के बारे में, हज़रत उस्मान के बारे में आपने बाकायदा तौहीन की है, रिकॉर्ड मेरे पास मौजूद है। दो शाह साहब बोल रहे हैं, ये मुबत से खारिज बात कर रहे हैं, ये मुबत से खारिज है, मुबत से खारिज है। मैं कहता हूँ तो फिर हक चार यार पे आए ना, फिर हक चार यार पे सब की तरफ गए तो मुझे कहना पड़ेगा कि सबके तो आप बहुत सारों के गुस्ताख है। नाराए तहकीक का जवाब, नाराए तहकीक का जवाब आप खुद छेड़ रहे हैं, नाराए तहकीक का जवाब आपने साबित करना है कि चार यार कहना चाहिए। मेरा काम है साबित करना, सब यार कहना चाहिए। ये कौन से किताब में लिखा हुआ है? अभी ये कुरान की आयत वही बात नहीं, कुरान की आयत मैं सारा पढ़ के सुना दूंगा। शाह साहब आप देख देख के पढ़ेंगे, मैं जुबानी सुना दूंगा जी, ये बात नहीं है। मैंने आपसे ये सवाल किया, हक चार यार का नारा ये आप मारने नहीं देते, इस पर दलील पेश करें। मैं कहता हूँ आप सब यार का नारा क्यों नहीं लगाते? जब हक्कानी मना किया आपको, जब हक्कानी मना किया, कहाँ मना किया? दलील पेश करो, कहाँ मना किया? ये जो हक चार यार का नारा वो है जिसमें अब मुझे उधर जाना पड़ेगा कि आप क्यों नहीं चार यार हक कहना चाहते, क्योंकि आप शेर खुदा की बात करते हैं। इस वक्त मैं आपकी रिकॉर्डिंग आपको सुनाऊंगा। आपने क्या कहा? कहते हैं अली के बराबर किसी की शुजात लाओ, नारे मार के अली के बराबर ना करो, उनकी शुजात लाओ तो फिर बराबर नारे लाओ। आप तीन यारों का जिक्र नहीं करने देते शाह साहब, एक दलील नहीं, मैं बीसियों भी पेश करूंगा। मौजू से हट के बात करते हैं, मौजू से हट गया फिर मैं अब साथ ही ये बेहजामता वो रियाज शाह भी खड़ा है और फिर हसीनुद्दीन शाह साहब उस अब्दुल कादिर शाह को क्या फरमा रहे हैं आप खुद ही समाप्त कर सकते हैं। आपस में अगर खतरा बदला करना है मुझे कोई मेरा अगर मुझ पर छोड़ा है तो हर लिहाज से हक आप हैं और उनकी रूह को जो आपके जनाज पर आपसे खुशी होगी यकीनन मेरे और शाह साहब की नहीं होगी। मैं एहतराम करता हूँ शाह साहब का, मैं समझता हूँ उनकी एक रूह को
जो खुशी होगी, मुसरत होगी। आप रिश्ते में वली होने के लिहाज से भी, आलिम होने के लिहाज से भी, फाजिल होने के लिहाज से, मुत्तकी होने के हमसे आला है, तो अफजल ही कोई इमाम होना चाहिए। अब इन दोनों के, चाहे वो अब्दुल कादिर शाह हो या ये रियाज शाह हो, इन दोनों के अकायद और नजरियात किसी से ढके छुपे नहीं है। लेकिन ऐसे लोगों के बारे में ये कहना कि आप ही हर लिहाज से ज्यादा हक रखते हैं, वली भी आप हैं, आप सादात के एतबार से भी हमसे अफजल व आला है, फिर ऐसे शख्स के लिहाज से हमें भी कुछ ना कुछ सोचना चाहिए। लिहाजा अवाम अहले सुन्नत, अब वक्त है बेदारी का। जो मेरे कायद ने कहा था कि अब वक्त है खूब तैयारी का, अब आया दौर बेदारी का। हम फिक्र रजा की दस्तक से हर सुन्नी को जगा के दम लेंगे।